खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, वेनेज़ुएला नामी मुल्क ने एक अमरीकी दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिया है, जिसके बाद आलमी दुनिया का नजरिया अमरीका के हवाले से बदलता हुआ मालूम हो रहा है। उस दहशतगर्द ने क्या कुछ तस्लीम किया? क्या उसे ट्रंप ने लॉन्च किया था? क्या अमरीका अपने मकासद हासिल करने के लिए यूं ही दहशतगर्दी का सहारा लेता आया है? ये तमाम सवालात आज की वीडियो में डिस्कस किए जाएंगे। दूसरी जानिब मलेशिया के साबिक वज़ीर आज़म महातीर मोहम्मद साहब ने अमरीका के हवाले से तहलका-खेज़ बयान जारी करते हुए अमरीका को इसराइल का यार करार दे दिया, जबकि इस वक्त अमरीका को चीन की जानिब से कई महाजों पर शिकस्त दी जा रही है, मगर अमरीका खामोश है। क्या मुस्तकबिल में अमरीका अपनी शिकस्त तस्लीम कर लेगा? क्या आने वाले दिनों में दुनिया का मुआशी और सियासी निज़ाम मुकम्मल तौर पर बदलने जा रहा है? इन मौज़ूआत पर तफसीली बहस करने से कबल हस्बे रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, अगर आप आलमी सियासत पर गौर करें तो आपको इल्म होगा कि इस वक्त अमरीका बहादुर काफ़ी मुश्किलात में घिरा हुआ है। ट्रंप ने जिस अंदाज में अमरीकी इदारों को कमज़ोर किया और दोस्त ममालिक से दुश्मनी मोल ली, उसकी मिसाल नहीं मिलती। हर आने वाला दिन अमरीका को ज़वाल के करीब करता जा रहा है। इस हवाले से गुज़श्ता रोज़ मलेशिया के साबिक वज़ीर आज़म महातीर मोहम्मद साहब ने अहम बयान जारी किया। मलेशिया के साबिक वज़ीर आज़म महातीर मोहम्मद ने इंकिशाफ किया कि अमरीका ने मलेशिया को F-16 त्यारे फरोख्त किए, मगर वो त्यारे अपने मखसूस कोड्स और ज़रूरी वसाइल के बगैर फरोख्त किए गए, और अमरीका इसराइल के अलावा तमाम मुल्कों के साथ यही काम करता है। अमरीका से F-16 त्यारे खरीदने और तहवील में लेने के बाद मलेशियन हुक्काम पर इंकिशाफ हुआ कि अमरीका ने F-16 त्यारों को उसके मखसूस कोड्स और ज़रूरी वसाइल के बगैर फरोख्त किया, जिसकी वजह से अब मलेशिया F-16 त्यारों से मुकम्मल तौर पर फ़ायदा उठाने से कासिर है। महातीर मोहम्मद का मजीद कहना था कि अगर इन त्यारों के तमाम ऑप्शन से हम फ़ायदा उठाना चाहें तो हमें इसके लिए दोबारा अमरीका जाना पड़ेगा, ताकि अमरीका के इंजीनियर्स F-16 त्यारों के लिए प्रोग्रामिंग करें, जिस पर काफ़ी इखराजात आएंगे। अमरीका खित्ते में किसी भी मुल्क का दोस्त नहीं है, बल्कि वो इसराइल का यार है। नाज़रीन ग्रामी, इस बयान के बाद मुआशी दुनिया में अमरीका का इमेज काफ़ी ख़राब हो रहा है और आलमी कंपनीज तिजारत और सरमायाकारी के हवाले से अमरीका को एक गैर महफूज मुल्क तस्वुर कर रही हैं। इस बयान ने अमरीका को मजीद एक कदम पीछे धकेल दिया है। यही नहीं, बल्कि गुज़श्ता रोज़ वेनेज़ुएला से एक अमरीकी दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिया गया। गुज़श्ता रोज़ की एक अहम खबर के मुताबिक वेनेज़ुएला की फौज के तर्जुमान ने कहा है कि एक और खौफनाक अमरीकी दहशतगर्द को गिरफ्तार कर लिया गया है। लेविक डीन मैन नामी एक अमरीकी दहशतगर्द ने एतराफ़ किया है कि वो सदर निकोलस को अगवा करने के प्लान पर काम कर रहा था। इस साजिश को मुकम्मल करने के लिए जनवरी में 50 वेनेज़ुएलियन बाशिंदों को अमरीका की जानिब से खसूसी तरबियत दी गई। बैनुल अक़वामी मीडिया ने भी इंकिशाफ किया है कि वेनेज़ुएला की खसूसी फोर्स ने एक ऑपरेशन के दौरान इस मुल्क के आरागवा सूबे से एक दहशतगर्द को गिरफ्तार किया, जिसके पास कोलंबिया और वेनेज़ुएला की दस्तावेजात थी। यह दहशतगर्द ऐसे वक्त में गिरफ्तार हुआ जब वेनेज़ुएला की मुख्तलिफ अदालतों ने हाल ही में गद्दारी के मुल्ज़मों पर मुकदमात चलाने का ऐलान किया। इन मुकदमों में मुलव्विस मुल्ज़मों पर गैर मुल्की हुकूमतों के साथ मिलकर बगावत, शोरिश और साजिश करने के इल्ज़ामात हैं। एक इंटरव्यू में लेविक डीन नामी अमरीकी दहशतगर्द ने एतराफ़ किया कि वो वेनेज़ुएला के सदर निकोलस मादुरो को अगवा करना चाहता था। उसका काम काराकास के हवाई अड्डे की कार्रवाई पर नजर रखना था और वो बुनियादी तौर पर वेनेज़ुएला के सदर को अगवा करके उन्हें अमरीका पहुंचाने के मंसूबे पर काम कर रहा था। उस अमरीकी एजेंट ने यह भी बताया कि जनवरी में वेनेज़ुएला के 50 बाशिंदों को इस साजिश पर अमल के लिए तरबियत दी गई थी। ख़वातीनो हज़रात, इस अजीबो गरीब खबर ने व्हाइट हाउस को परेशान कर रखा है, क्योंकि खुफिया खबरें बता रही हैं कि उस अमरीकी दहशतगर्द को पेंटागन और ट्रंप इंतजामिया की खसूसी हिदायत पर वेनेज़ुएला भेजा गया था, जिसकी अमरीका और इसके इत्तेहादी गुज़श्ता कई माह से वेनेज़ुएला हुकूमत के मुखालफिन की हिमायत करके इस मुल्क में फौजी बगावत के दर पे है। अमरीकी दहशतगर्द की गिरफ्तारी के बाद आलमी दुनिया अमरीका को दहशतगर्द करार दे रही है, यानी दूसरे ममालिक को दहशतगर्द करार देने वाले अमरीका को आज दुनिया दहशतगर्द करार दे रही है, जो इस बात का सबूत भी है कि अमरीकी हुकूमत अमन के लिए बड़ा खतरा है। इंसानी हकूक की तंजीमों ने मुतअद्दिद बार ट्रंप को दुनिया के अमन के लिए बड़ा खतरा करार दिया है।
ٹرمپ کے حوالے سے ایک اور اہم خبر یہ بھی ہے کہ امریکی صدر نے اعتراف کرتے ہوئے گزشتہ روز کہا کہ ہمارے بچوں کو اسکولوں میں ملک سے نفرت کا سبق پڑھایا جا رہا ہے۔ ہم مضبوط امریکہ اور مضبوط ملٹری چاہتے ہیں۔ ہم نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ اسی طرح گزشتہ ماہ امریکی صدر نے اپنے ایک بیان میں کہا تھا کہ ہم دنیا میں نہ ختم ہونے والی جنگوں کا خاتمہ کریں گے۔ دور دراز ملکوں کے مسائل حل کرنا امریکی فوج کی ذمہ داری نہیں ہے، کیونکہ امریکہ دنیا کا پولیس مین نہیں ہے۔ تاہم کہیں بھی امریکی شہری کو خطرہ ہوا تو کارروائی کرنے میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں کریں گے۔ ماہرین کہتے ہیں کہ دراصل یہ بیانات سراسر جھوٹ پر مبنی ہیں۔ امریکی صدر اس وقت صرف اور صرف اپنی انتخابی مہم کو لے کر چل رہے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح وہ ایک بار پھر سے صدارتی انتخابات جیت کر امریکہ کے صدر منتخب ہو جائیں۔ تاہم زمینی حقائق کچھ اور ہی اشارے دے رہے ہیں۔ چین سے معاشی اور سرد جنگ، روس پر پابندیوں اور ایران پر حملوں نے ٹرمپ کو ایک متنازع حکمران بنا دیا ہے اور امریکی اداروں سمیت امریکی عوام بھی ٹرمپ سے متنفر ہو چکی ہے۔ ناظرین گرامی، یہاں آپ کو امریکہ اور چین کی سرد جنگ کے حوالے سے بھی بتاتے چلیں کہ برطانوی حساس ادارے MI6 کے ایک سابق جاسوس کی مدد سے تیار کی گئی ایک دستاویز میں چین پر یہ الزام عائد کیا گیا کہ چائنا نے سیاستدانوں سمیت اہم برطانوی شخصیات پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی تاکہ وہ دنیا کی سب سے بڑی مواصلاتی کمپنیوں میں سے ایک ہواوے کے برطانیہ میں کاروبار کی حمایت کریں۔ چین پر نظر رکھنے والے ماہرین کا اصرار ہے کہ چائنیز کمیونسٹ پارٹی برطانیہ میں بھی فعال ہے اور یہ سب کاروبار کی آڑ میں ہو رہا ہے۔ ایک چینی ماہر کا کہنا ہے کہ پارٹی کا اثر و رسوخ ہر جگہ ہے اور چین کے لیے کاروبار اور سیاست کو الگ رکھنا ممکن نہیں۔ پارٹی کے 9 کروڑ 30 لاکھ ارکان ہیں، ان میں سے کئی کو بیرون ملک کمپنیوں میں خفیہ طور پر ملازمت پر رکھوایا گیا ہے۔ ان کا کام ٹیکنالوجی کے شعبے بشمول ٹیلی کام کے شعبے سے حساس معلومات لینا ہے۔ ماہرین کا دعویٰ ہے کہ یہ ایجنٹس اور غیر ملکی کمپنیوں میں عام عہدوں پر موجود شخصیات مختلف ہتھ کنڈوں کا استعمال کرتے ہوئے بھرتی کیے جاتے ہیں اور سب سے پہلا طریقہ کسی شخص کو فوائد کا جھانسا دے کر ہدف بنانا ہے، خاص طور پر اگر وہ شخص چینی شہری نہ ہو تو اس میں چین میں کسی اہم اور پرکشش کاروباری سفر کی دعوت، مشکل میں گھری کمپنیوں کی مالی مدد یا پھر کسی بڑی کمپنی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے عہدے پر فائز کروانا ہوتا ہے۔ بعض اوقات لوگوں کو بھاری رقوم بھی دی جاتی ہیں جن سے ان کی زندگی بدل سکتی ہے۔ چین کے اندر لوگوں کو بھرتی کرنے کے طریقہ کار اتنے پرکشش نہیں۔ وہاں پر شخصیات کے خاندان کو ڈرانا دھمکانا، بلیک میل کرنا اور مغربی کاروباری شخصیات کے لیے ٹریپ کرنا شامل ہے۔ بظاہر تو یہ رپورٹس اور بیانات برطانوی حکام کی جانب سے جاری کیے گئے ہیں، لیکن کہا جا رہا ہے کہ اس کے پیچھے امریکہ کا ہاتھ ہے۔ معاشی جنگ کے حوالے سے امریکہ چین کے خلاف کئی پراپوگنڈے کرتا دیکھا گیا ہے اور موجودہ دنوں میں ان سازشوں میں تیزی آ چکی ہے۔ پیارے دوستو، دوسری جانب اگر امریکہ کے داخلی مسائل پر نگاہ ڈالی جائے تو اس وقت امریکہ نسل پرستی کی آگ میں جل رہا ہے۔ امریکہ بھر میں جلسے جلوس جاری ہیں اور مشتعل مظاہرین امریکی پرچم کو نظر آتش کرنے سمیت امریکہ کے ہیروز کے مجسموں اور اہم قومی علامات کو مختلف شہروں میں گرا رہے ہیں۔ ماضی میں اور اب بھی دنیا کے مختلف ممالک میں امریکہ کے پرچم سڑکوں اور چوراہوں پر نظر آتش کیے جاتے تھے۔ امریکی حکام اور امریکی پالیسیوں کے خلاف صدائے احتجاج بلند کی جاتی تھی، لیکن آج یہ سارے مناظر امریکہ کے تمام بڑے شہروں میں آسانی سے مشاہدہ کیے جا سکتے ہیں۔ امریکہ میں آزادی کی علامت ٹاور آف لبرٹی سیاہ فاموں اور سرخ فاموں کے لیے غلامی کی علامت بن چکا ہے۔ دنیا بھر کا میڈیا امریکی سڑکوں پر سیاہ فاموں کے بڑے بڑے اجتماعات دکھا رہا ہے اور جارج فلوئڈ کے بہیمانہ قتل کی ویڈیو سوشل میڈیا پر امریکی ظلم و ستم کی پہچان بن چکی ہے، جبکہ عالمی سطح پر ویتنام سے لے کر افغانستان، عراق، شام اور لیبیا وغیرہ سمیت دنیا کے کونے کونے میں انسانیت کشی امریکی پالیسیوں کا نتیجہ ہے۔ امریکہ کی تاریخ تقریباً 300 سال قدیم ہے۔ امریکی تاریخ میں 10-15 برسوں کے علاوہ باقی تمام تاریخ جنگ و جدل اور کسی نہ کسی ملک پر جارحیت سے آلودہ ہے۔ امریکہ کے انسانیت دشمن اقدامات چیخ چیخ کر امریکی ماہیت کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ امریکہ نے ماضی میں بھی اور آج بھی ایک عالمی بھیڑیے کا کردار ادا کیا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ان تمام جرائم کے باوجود امریکہ اپنے آپ کو آزادی اور انسانی حقوق کا چیمپئن قرار دیتا ہے، مگر اب امریکہ اپنے ہی حکمرانوں کے ہاتھوں زوال پذیر ہو رہا ہے اور وہ دن دور نہیں جب امریکہ میں بھی افغانستان جیسے حالات پیدا ہوں گے۔
दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करते हुए अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। जल्द ही हाजिर होते हैं कुछ नई खबरों के साथ। तब तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।